बहुत महंगा है आजकल, आप बंद ही करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सबका तो बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि ओकारा में इतना मीडिया मौजूद है, तो आई एम वेरी ग्रेटफुल कि हाँ अच्छा लाहौर से हूँ, लेकिन मेरे ख्याल में मेजॉरिटी जो है वो लोकल होंगे, तो ज़्यादा लोग कार्य। अच्छा, वेरी गुड। साथियों, आज मैं तो आया हूँ ताज़ियत के लिए। आसिफ बलोच का भाई को कत्ल किया गया है। पार्टी का साथी था हमारा, सासा था हमारा, और हमारा मुतालबा है इंतज़ामिया से, हुकूमत से कि हम और अदालतों से कि हमको इंसाफ दिया जाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक फैमिली है, एक ख़ानदान है, और हम सब एक ख़ानदान की तरह इस गम में, इस दुख में हम साथ हैं। और मैं ख़ुद जो वज़ीर आला साहब है इस वक्त का, उससे राब्ता और फॉलो अप करूँगा इंशाअल्लाह ताला इस स्पेसिफिक केस में, इस उम्मीद के साथ कि हमें इंसाफ दिया जाएगा। बाकी हम तो एक बड़ा अरसे के बाद, 18 महीनों की मसरूफियत के बाद ओकारा वापस आए हैं। मुझे याद है कि हम जब लॉन्ग मार्च के वक्त इस डिस्ट्रिक्ट में दाखिल हुए तो मैं बहुत नाराज़ था, इसलिए मुझे पता चला कि इन्होंने अलग अलग जगह पे हमारा इस्तकबाल रखा है। तो मैंने समझा कि अगर अलग अलग जगह पे इस्तकबाल रखे गए हैं, और मेरे ख्याल में 4 जगह पे इस्तकबाल रखे गए हैं, तो 4 जगह के बजाय अगर एक इज्तिमाई जगह पे रखता तो बहुत बड़ा होता। तो आते हुए मैं तो तब किया था अपना पार्टी पे, मगर साथ साथ मुझे याद है कि कम होने के बजाय जैसे हम बढ़ते गए तो जो स्टॉप्स थे, जिस अंदाज, जिस जोश, जिस जज्बा के साथ वो भी बढ़ता गया, तादाद भी बढ़ता गया, तादाद भी बढ़ता गया, और जिस मोहब्बत के साथ, जिस जोश के साथ 4 मुख्तलिफ पॉइंट्स पे, अगर मैं गलत नहीं हूं तो आपका पॉइंट ही आखिरी पॉइंट था, तो मे बी आई एम रॉन्ग, जिस तरीके से पीपल्स पार्टी का, पाकिस्तान का पीपल्स पार्टी के लिए यहाँ के अवाम निकले थे, मुझे तो अंदाज़ा हो रहा था कि क्या वजह कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इस इलाके को या ओकारा को मिनी लाड़काना कहती थी। और मुझे तो महसूस हो रहा था कि अवाम तो मौजूद है, मंशूर भी मौजूद है, बस हमारा दूरी की वजह से, मेरा गैर मौजूदगी की वजह से, या मेरे और अवाम के दरमियान एक ब्रिज बनने की फुकदान की वजह से शायद हम इस बात पे नाकाम रहे कि हम अपना पार्टी को ऑर्गेनाइज नहीं कर सके। मगर अवाम में वो मोहब्बत शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के लिए और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के लिए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जैसे जमात जो अवाम के इश्यूज़ पे सियासत करती है, वो तो मौजूद था। उन्होंने उस दिन भी साबित कर दिया, और आज भी इनकी उस दिन की फैसलों की वजह से, उनकी साथ की वजह से हम उस टास्क में भी कामयाब हुए जिसके लिए हम निकले थे। उस तहरीक जो हम चला रहे थे
عدم اعتماد کے لیے عمران کے خلاف یا سلیکٹڈ راج کے خلاف، کسی ایک شخص کے خلاف، ایک سوچ کے خلاف، تو اس میں بھی ہم کامیاب ہوں. آج جب میں واپس آیا ہوں تو آج بھی بہت مسائل ہیں. ایسا نہیں ہے کہ صرف ایک عمران خان کو بند کرنے سے ہم نے پاکستان کے تمام مسائل حل کیے ہیں. آج بھی کہیں اس کی وجہ سے کہ انٹرنیشنل ریزنز، دوسری وجہ سے پاکستان بہت مسائل کے سامنا کر رہے ہیں. ایک طرف ہمارا معاشی بحران ہے، ایک سیاسی بحران ہے، کوئی مانے یا نہ مانے، اور اور جو چیلنجز جیسے لا اینڈ آرڈر کی صورت میں اور دہشت گردی کی صورت میں پاکستان کا سامنا ہے. تو آج بھی ایک ایسا جماعت جو عوام کا نمائندگی کرتا ہے، جو معاشی حل نکالنا بھی چاہتے ہیں تو اس لحاظ سے نکالنا چاہتے ہیں جس سے اشرافیہ پہ بوجھ ڈالا جائے اور عوام پہ بوجھ نہ ڈالا جائے. ایک ایسا جماعت جو کسان کا خیال رکھتا ہے، جو مزدور کا خیال رکھتا ہے، جو سفید پوش طبقہ کا، جو چھوٹا تاجر کا، جو نوجوانوں کا، طالب علموں کا. اور میرے خیال میں آج جو پاکستان کی سیاست کے میدان میں ایک ہی جماعت ہے جو موجودہ مسائل کے مطابق they say right man for the right job. تو آج اگر پاکستان میں ایک اکنامک کرائسس ہے تو اس اکنامک کرائسس کا حل ایک تو چلے، آپ نے جو انٹرنیشنلی جو کام آپ نے کرنا ہے وہ تو چلتا رہتا ہے، اس میں بھی آپ کو اہلیت چاہیے، مگر کون پاکستان کی عوام کا نہ صرف نمائندگی کرے گا مگر چاہ وہ پاکستان کا پارلیمان ہو یا اقوام متحدہ ہو یا IMF کے بورڈ میٹنگ ہو، وہ خیال رکھے گا، وہ احساس کرے گا کہ میرا اس فیصلہ کا کیا بوجھ پڑے گا عام آدمی پہ. وہ کون سا جماعت ہے جو ماضی کا بھی یہ ٹریک ریکارڈ ہے کہ جب ہم نے 2009 میں معیشت کے ذمہ داری سونپی گئی، حکومت کی ذمہ داری پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس تھی، تو تب بھی معاشی بحران تھا، مہنگائی کا سونامی تھا، دنیا میں ریسیشن چل رہا تھا. پاکستان ایک زرعی ملک ہونے کے باوجود چینی، گندم، چاول یہ سارے کہ ہم امپورٹس کرتے تھے. فوڈ سیکیورٹی ہمارا لا اینڈ آرڈر کے لحاظ سے، دہشت گردی کے، مگر اس صورتحال میں جب مہنگائی تھا تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی تھی جس نے بے نظیر انکم سپورٹ جیسے انقلابی پروگرام شروع کیا، اس بات کا احساس کرتے ہوئے کہ مہنگائی ہے مگر ہم اس ملک کی غریب ترین عورتوں کو لاوارث نہیں چھوڑ سکتے. وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی جس نے بحران کو نہ صرف سمجھا مگر پھر کہا اس بحران سے نکلنے کے لیے ہم نے پاکستان کی مرا ہوا ذرائع معیشت کو زندہ کرنا ہے. اور ایک سال کے اندر ہی اندر، چاہے وہ چینی ہو، چاہے وہ گندم ہو، چاہے وہ چاول ہو، آپ نہ صرف اپنا ضروریات پورا کر رہے تھے but you went from being a food importer to an exporter. اور آپ کا کسان کا بھی فائدہ ہو رہا تھا، ملک کا معیشت کا فائدہ ہو رہا تھا. وہ کون سا جماعت ہے جو اس ملک کے عوام کی نمائندگی کرتے ہیں نہ کہ اشرافیہ کا نمائندگی کرتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ وہ جماعت پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ وہ سپیس اپنے پاس رکھتی ہے. اور آج بھی اگر ہم نے ان مسائل سے نکلنا ہے، ہم نے عوام کا نمائندگی کرتے ہوئے، عوام کو فائدہ پہنچاتے ہوئے، عوام پہ صرف بوجھ نہیں، جو وہ بوجھ اٹھا سکتے ہیں ان کو وہ بوجھ ڈالنا پڑے گا. اور کوئی وجہ نہیں ہے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی نے ماضی میں کیا ہے ہم ایک بار پھر کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ تعالی. اسلم پراچا صاحب ڈیلی ڈان سے.
पाकिस्तान का नुमाइंदगी तो होना चाहिए. अगर मैं खुद मौजूद होता कैबिनेट में, शायद मैं ये तजवीज़ देता वज़ीर आज़म को कि वज़ीर ख़ारजा को नुमाइंदगी करने दें, मगर कोई वजह होगा, कोई इन्फॉर्मेशन होगा, कोई ज़रूरत होगा, कोई कि उन्होंने समझा होगा, ये फ़ैसला किया होगा कि वज़ीर ख़ारजा के बजाय मैं इस मौके पे इंटरम प्राइम मिनिस्टर को जाना चाहिए. वैसे जो इंटरम हुकूमतें होते हैं, जो केयर टेकर हुकूमतें होते हैं, उनके लिए बहुत महदूद स्पेस होता है काम ओवरऑल काम करने में, मगर ख़ास तौर पे ख़ारजा पॉलिसी में काम करने. वारिस हैदरी साहब, जियो न्यूज़ से. अब तो इरादा सिर्फ इतना है, या हमारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हमारा जो रिक्वेस्ट है इलेक्शन कमीशन से कि इलेक्शन स्केड्यूल दे दे, इलेक्शन डेट का ऐलान कर दे, ताकि हम इन मसाइल से निकल सकते हैं, हम अपना इलेक्शन कैंपेन शुरू कर सकते हैं. तो अगर हम इलेक्शन का स्केड्यूल आएगा तो फिर आप मुझसे पूछे कि मैं कौन सा इत्तेहाद में कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ. इस वक्त जो पीपल्स पार्टी का और सीसी का इजलास हुआ, और हमारा जो रिक्वेस्ट है इलेक्शन कमिश्नर से, इलेक्शन कमीशन से, कि वो हमें इलेक्शन डेट दें. साजिद रशीद एक्सप्रेस से. क्या सिनेरियो जो बन रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी और मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की ही इलेक्शन की डेट फरवरी में देना, और पीपल्स पार्टी का ये कहना कि हमें दीवार के साथ लगाया जा रहा है, क्या हम ये तौसर समझें कि अगली आने वाली गवर्नमेंट मुस्लिम लीग नून की बनने जा रही है? एक तो जहाँ तक मियां साहब की वापसी की बात है, ये तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बहुत पुराना मुतालबा है. और जहाँ तक पीपल्स पार्टी को दीवार से लगाने वाली बात है, पीपल्स पार्टी किसी दीवार से हमें नहीं लगाया जा रहा है. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दिया गया, तो तब शायद कुछ लोगों को यह गलतफहमी था कि हमें दीवार से लगाया जाएगा. हम तब भी दीवार से नहीं लगे. हमने तो 2008 के इलेक्शन, 2007 के इलेक्शन से भी पीछे नहीं हटे. मैंने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को दफन करके इलेक्शन से पीछे नहीं हटे. तो आज भी हमारा यही दरख्वास्त है, यही मुतालबा है कि इलेक्शन करवाया जाए. हाँ, जहाँ तक हमारा सीसी में मुझ समेत दूसरे जो हमारे पार्टी के ओहदेदार थे, जो हमारा एतराज़ात थे लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से, वो हमने सदर ज़रदारी साहब को इख्तियार दिया है कि लेवल प्लेइंग फील्ड का जो हमारा एतराज़ात है वो उठाया जाए, और कम अज़ कम हमारा लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से इन एतराज़ात को एड्रेस करना चाहिए. वरना हमारा रिक्वेस्ट है सदर ज़रदारी साहब से कि मेरा हाथ फिर ना बांधा जाए, और हमें इंशाअल्लाह ताला हम किसी दीवार से लगाने वाली बात से फिक्रमंद नहीं है. मैंने तो नहीं कहा था, पता नहीं किसने. नज़ीर भट्टी साहब एयरवाइज से. नज़ीर भट्टी साहब पहले आप तो है सवाल आगे है, उसके बाद आप बात नहीं कर लीजिएगा. पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरियत की बहाली की बात की है. 90 रोज में इलेक्शन होते ताहाल दिखाई नहीं दे रहे. पीपल्स पार्टी की क्या स्ट्रैटेजी होगी अगर इलेक्शन 90 रोज में नहीं होते? दूसरी बात यह है कि काजी फायद ईसा साहब ने कल हदफ उठाया, उनके साथ उनकी अहलिया भी वहाँ पर मौजूद थी. ये क्या एक बोझ मैसेज है, आप क्या समझते हैं इस वाले से? जहाँ तक इलेक्शन के सवाल है, मैं रिटरेट करता हूँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुतालबा कि हमें इलेक्शन डेट दे, हमें आप स्केड्यूल ऐलान करें. इससे जो है, चाहे वो पीपल्स पार्टी का या किसी और का खर्चात होगा, इनसिक्योरिटी होगा, इंस्टेबिलिटी होगा, वो सब कुछ एड्रेस
میرا خیال میں اس ایک قدم سے ہو سکتا ہے. جہاں تک جسٹس فائز عیسیٰ کا آج چیف جسٹس کا منصب سنبھالتے ہوئے اس کا کل ہوا آج وہ کیس فل کورٹ چل رہا ہے. ایک تو میں سمجھتا ہوں جہاں تک وہ امیج ہے آف دی آنریبل چیف جسٹس اسٹینڈنگ ود ہز وائف ڈیورنگ ہز اوتھ, وہ ایک پاورفل میسج ہے. اور ایک کہاوت ہے کہ behind every successful man is a powerful woman. اور جو سرینا عیسیٰ صاحبہ نے ثابت کر دیا یہ پچھلے سالوں میں کہ she is one powerful woman. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت اچھا ایک میسج ایک پیغام کیا ہے. اس سے باقی پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک تلخ ہسٹری ہے اس ادارہ سے, اور جسٹس فائز عیسیٰ کے لیے ہمارا نیک خواہشات ہے. امید ہمارا یہی ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس ادارہ ایز این انسٹیٹیوشن میں کوئی بہتری آئے گا. تجویز صرف اتنا ہم دیں گے جسٹس فائز عیسیٰ کو کہ وہ اپنا ادارہ کے ساتھ اس طریقے سے اگر جیسے ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی کروا کے سیاسی میدان میں ایک رولز آف دا گیم سیٹ کر دیا تھا, تو اگر 11 مہینے بعد ایک ایسا لیگیسی جسٹس فائز عیسیٰ چھوڑتا ہے تو یہ ایک اچھا بات ہوگا. اس لیے اس جوڈیشری نے نہ صرف یہ اگلے 11 مہینے مگر مسلسل چلنا ہے اور اپنا اعتماد میں اپنا عوام کا بھروسہ کو بحال کرنا ہے. اور وہ ہمارا امید ہے کہ ایٹ لیسٹ اس سمت میں ہم انشاءاللہ تعالی چلیں گے. بلاول صاحب یہ بتائیے کہ ایک صورتحال پیپلز پارٹی کی گرفتاری ہوتی ہے, آج کل پرویز الہی کو بار بار جو گرفتار کیا جا رہا ہے, اس طرح شیخ رشید بھی گرفتار ہوئے, یہ کہ وہی پرانی تاریخ نہیں دہرائی جا رہی؟ پرانی تاریخ تو اس لیے نہیں دہرائی جا رہی ہے. ہاں یہ میں نے کچھ کہنا تھا پھر میں نے اپنے آپ کو روک دیا. اس لیے انگریزی میں آپ کچھ کہتے ہیں تو اس کا اتنا وہ میننگ نہیں ہوتا ہے اگر آپ ٹرانسلیٹ کرتے ہو. لیکن آپ جب اپنے پیٹس پالتے ہو تو آپ خود اپنا پیٹ کو اگر رکھتے ہو, آپ بند کرتے ہو یا رہا کرتے ہو, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یار ان کا پیج کا مجھے نہیں پتا, میرا پیج آئین ہے, قانون ہے اور جمہوریت ہے. جو لوگ اس پیج پہ کھڑے ہوں گے اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پھر آپ سمجھے ایک پیج ہے. اگر آئین کے علاوہ کوئی اور پیج ہے تو اس پیج پہ ہم کھڑے نہیں ہو سکتے. اچھا انشاءاللہ تعالی ضرور کریں گے. آپ انفارمیشن دیں, خود میں انفارمیشن دوں گا پریس کانفرنس سے باہر اس سے, اور میں کوشش کروں گا کہ اس کا حل کرے. یار روڈ میپ تو ہم لے کر آئیں گے اس لیے کہ حالات ایز این ٹائمز تو ماڈرن ہے, مگر جو نظریہ ہمارا روڈ میپ کے پیچھے ہوگا وہ پرانا والا روڈ میپ ہوگا. وہی روٹی کپڑا اور مکان والا سوچ جس کا تنقید اشرافیہ کرتے رہتے ہیں, مذاق اس بات کا اٹھاتے کہ یہی ان کے پاس تو صرف یہی ہے, روٹی کپڑا اور مکان, وہ اور کچھ تو نہیں بیچ سکتے. آپ نے آج تک اگر روٹی کپڑا اور مکان پورا کیا ہوگا تو مجھے پھر ضرورت پڑتا کہ میں کوئی اور اسکرپٹ لے کر آؤں. آج بھی پاکستان میں جو معاشی بحران ہے وہ اس بحران کو ایڈریس کرنے کے لیے اور انصاف کے ساتھ ایڈریس کرنے کے لیے, ویسے تو میں اس طریقے سے ایڈریس کر سکتا ہوں کہ بڑے زمیندار کو خوش رکھے, بڑا سرمایہ دار کو خوش رکھے, وہ کہتے رہیں گے کہ معیشت تو اچھا اور ہم سب پھر اپنا ٹائم نکالیں. مگر اصل طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے جو معاشی پروگرام ہے
اس طریقے سے ڈیزائن کرنا ہے کہ اشرافیہ کو سپورٹ یا سبسڈی یا بیل آؤٹ یا ایمنسٹی بار بار دینے کے بجائے آپ اسی گنجائش، اسی سپیس کے ساتھ، اسی مالی وسائل کے ساتھ اگر عوام کو فائدہ پہنچائیں گے تو یو ول گیٹ مور ریٹرن آن یور انویسٹمنٹ. یہ ہمارا نقطہ نظر ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر فرٹیلائزر کمپنی کو سبسڈی دینے کے بجائے آپ بے نظیر کسان کارڈ کے تھرو ڈائریکٹ چھوٹا کسان کو ان کا سبسڈی پہنچائیں گے تو وہ زیادہ آپ کو فائدہ دے گا. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر بڑے بڑے لوگوں کو پلاٹس مل سکتے ہیں، اگر جج صاحب جو ریٹائر ہوا ہے کل اس کو تو پلاٹ ملے گا، اب اس کو مبارک ہو. باقی بھی بیوروکریسی میں مطلب میں 2 پلاٹ والوں کے نہیں 1 پلاٹ کا بھی جو ہے تو چلے، زندگی بھر انہوں نے کنٹریبیوٹ. اس ملک کا غریب طبقہ جو مزدور ہے، جو کھیت مزدور ہے، یا عام مزدور ہے، یا کسان ہے، یا آپ اس سے آگے بھی جائے جو لوور مڈل کلاس ہمارا سفید کوش طبقہ ہے، کیا وہ امید رکھ سکتے ہیں کہ ہمارا معیشت میں ہم ایسے چلاتے ہیں کہ وہ اپنا پورا زندگی صرف کرے، محنت کرے دن رات، کیا وہ اپنا پلاٹ خرید سکتے ہیں؟ اگر نہیں تو میرا خیال میں ایک بیماری ہے آپ کا معیشت میں، آپ نے اس کا حل نکالنا ہے. اگر میں ان بڑے بڑے لوگوں کو، اور میں اس پلیز کا آپ کریڈٹ بھی لینے کے لیے تیار ہوں کہ آئی ایم شیور کہ بی بی کے دور میں بیوروکریسی کو بھی پلاٹس، مگر اگر آپ اپنے کچھی آبادی میں رہنے والوں کو ان کا پلاٹ نہیں دیں گے، ان کو مالکانہ حقوق نہیں دیں گے، تو ان کے آنے والے نسل کا کیسے یہ خواب زندہ رہے کہ ان کا مستقبل ان کے بڑوں کا زندگی سے بہتر ہوگا. میں نے یہ اب کر کے دکھایا ہے، میں نے یہ شروع کر دیا ہے. سندھ میں جو 2 ملین ہاؤسز were destroyed by the floods، اور یہ زیادہ تر حکومت کے زمین پہ لوگ رہتے تھے، وہ اپنا زندگی میں خواب بھی یہ نہیں دیکھ سکتے تھے کہ میرا پکا گھر ہوگا، میرا اپنا زمین ہوگا. اور انشاءاللہ پیپلز پارٹی کا اپنا زمین، اپنا مکان کا منصوبہ مکمل ہونے کے بعد 2 ملین families, that too in the woman's name, they will have a پکا گھر and ان کا زمین بھی ان کا نام ہوگا. راتوں رات ہم نے غریب کو امیر اس طریقے سے بنائے ہیں کہ ان کے پاس ایک اثاثہ ہے، ایک ایسا اثاثہ جس کی قیمت راتوں رات بھرا ہے. اب اس اثاثہ کے ساتھ وہ اپنے پاس رکھیں، اس کا قیمت بڑھتا رہے گا، وہ آنے والے نسل کے لیے چھوڑ سکتے ہیں، یا وہ اپنا زندگی میں اگر کوئی بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں، اپنا زمینداری کرنا چاہتے ہیں، پھر ان کے پاس ایک ایسٹ ہے، وہ بینک کے پاس جا سکتے ہیں کہ یہ آپ کولیٹرل کی صورت میں لے لیں، مجھے لون دے دے اور میں اپنا کام. میرا خیال میں بہت سے طریقے ہیں. آپ نے صرف اس طریقے سے معیشت چلانا ہے کہ میں کس طریقے سے عوام کو میکسیمم فائدہ پہنچا سکتا ہوں. میں نے صرف 18 مہینہ وفاقی حکومت میں گزار کے یہ سیکھا کہ اگر کرنا چاہیں تو پیسہ نکل جاتا ہے، نہ کرنا چاہیں تو اسلام آباد کے بابو کے پاس تو بہت سے ایکسکیوزز ہیں. ایک ایک کر کے بس 1 سیکنڈ رک جائیے. آپ یہ خاتون سے سوال کیجیے. یا ان کے کرنے دے مینج، بس میں سب کا کروں گا لیکن لیٹ دیم ادروائز اٹ ہیپنز آل ایٹ وانس. اچھا کون نون لیگ کو راجہ ریاض صاحب مبارک اور راجہ ریاض صاحب کو نون لیگ مبارک. اگلی سوال. سر آخری سوال ہے. اچھا تھینک یو، بہت شکریہ آپ کا. تو
देखो जहाँ तक यूथ की लीडर की बात है वो तो यूथ फैसला करेंगे, लेकिन मैं खुद यूथ तो हूँ एंड इसी महीने मेरा आई एम गोइंग टू टर्न 35 years old, मेरा सालगिरह भी आ रहा है और पाकिस्तान की 65% पॉपुलेशन जो है वो 35 से लेके उससे कम उम्र के अवाम यहाँ बसते हैं। मैं उनके उम्र का भी हूँ, मैं उनको समझता भी हूँ, उनका वांट्स, उनका डिजायर्स, और मैंने भी पूरा दुनिया देखा है और मैंने मॉडर्न दुनिया देखा है। मैं वो मॉडर्न पाकिस्तान बनाना चाह रहा हूँ ताकि आने वाले जो नौजवान हैं वो एटलीस्ट उतना उम्मीद रखे, उनके पास उतना एक ज़हनी एक ज़हन बनाया जाए कि हम मिलकर अगर काम करते हैं, मेहनत करते हैं, तो फिर हमारा मुस्तकबिल अपने बरों से बेहतर होगा। मैं वो पाकिस्तान उनके लिए बनाना चाह रहा हूँ। मैं समझता हूँ ये मुमकिन है, ये बहुत मुमकिन है कि हम इस किस्म के काम कर सकते हैं। अब इस ख्वाब को हकीकत में ले आने के लिए सिर्फ इतना ज़रूरत है कि उनको ऑन रखा जाए, उनको एक स्टेक दिया जाए हमारा सोसाइटी में, हमारा मईशत में। मैंने देखा है कि जब आप नौजवानों को मौका देते हैं तो वो काम भी करके दिखाते हैं। तो मैं चाहूँगा कि अगर हमने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए गरीब तरीन औरतों के लिए कार्ड दिया, तो मैं बेनज़ीर यूथ कार्ड भी दे सकता हूँ, जिसके थ्रू मैं उन नौजवानों को सपोर्ट करना चाहूँगा जो रोज़गार के तलाश में हैं, जिन्होंने शायद स्किल्स हासिल किए हैं या स्किल्स हासिल कर रहे हैं, शायद उनके पास डिग्री भी मौजूद हो, मगर वो जो फौरन एक स्टेज होता है जब आप आपका पहला जॉब के तलाश में होते हो, उसमें उनको सपोर्ट की ज़रूरत पड़ता है। आपसे कहा जाता है कि आपका एक्सपीरियंस क्या है। अब आपका एक्सपीरियंस क्या होगा, अभी अभी आप तालीम के इदारे से निकले हो और उस एक्सपीरियंस हासिल करने के लिए या आपको सही तरीके से कॉम्पनसेट नहीं किया जाता है या बहुत कम कॉम्पनसेट किया जाता है। अगर आपके पास एक कुशन होता, एक सपोर्ट नेटवर्क होता, तो बहुत मेरा ख्याल में इसमें फ़ायदा होगा। आपने पॉजिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करने की बात की। अब हम अपने नौजवानों के लिए अगर यूथ सेंटर्स बनाएंगे, मगर उस यूथ सेंटर्स को आप ऐसे हुकूमती इदारे कमरे बना के ना छोड़े। मैं आपको बताऊं, मेरा लाड़काना में सर शाहनवाज भुट्टो लाइब्रेरी है और जितना हम इसको एक्सपैंड करते हैं जगह कम पड़ता है। नौजवानों का इतना शौक है तालीम हासिल करने में, पढ़ने में, मैंने बस उनके लिए एसी और लाइब्रेरी और कंप्यूटर और इंटरनेट का बंदोबस्त करना है। अगर हर डिस्ट्रिक्ट में मैं ना सिर्फ उनके लिए इस यूथ सेंटर के नाम पे एक लाइब्रेरी दिलवा दूं, ना सिर्फ नॉर्मल लाइब्रेरी मगर डिजिटल लाइब्रेरी उसमें मौजूद हो, साथ साथ उसमें उनके लिए करियर एडवाइस हो। जब मैंने देखा है दुनिया में, आप अगर हुकूमत की तरफ से या तालीमी इदारों की तरफ से नौजवानों को करियर काउंसलिंग दिया जाता है, उनको सिखाया जाता है, उनसे पहले एक प्रोफॉर्मा लिया जाता है कि इनका स्किल्स क्या है, इनका एक्सपीरियंस क्या है, इनमें तालीम का हिस्ट्री क्या है, फिर उनको सिखाया जाता है कि आप इंटरव्यू कैसे देते हो, आप कहाँ कहाँ अप्लाई किया जाए। मेरे ख्याल में हम ना सिर्फ हुकूमत में मगर आउटसाइड ऑफ गवर्नमेंट भी मदद कर सकते हैं अपने लोगों के लिए। अब वोकेशनल ट्रेनिंग के बहुत से वोकेशनल ट्रेनिंग के फैसिलिटीज़ है, मगर हर डिस्ट्रिक्ट में एक लोकेशन होना चाहिए जहां ये सारी सहूलतें उनके लिए फराहम किया जाए एक जगह पे। आखिरी जो हम काम में वज़ीर ख़ारजा के हैसियत में भी इस काम पे मेहनत कर रहा था, मगर मैं समझता हूँ इसमें मज़ीद मेहनत की ज़रूरत है कि पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन की हम बात कर रहे थे, 65% ऑफ आवर पॉपुलेशन इज़ अंडर द एज ऑफ 35, तो हमारा ये एक पॉपुलेशन डिविडेंड है और बाकी दुनिया में एक पॉपुलेशन, उनका जो डेमोग्राफिक्स है, वहाँ एक नौजवानों का डेफिसिट मौजूद है।
चाहे वो यूरोप हो, चाहे वो इंडो पैसिफिक जापान जैसे ममालिक हो, चाहे वो हमारा हमसाया मुल्क चीन हो, उनको बुजुर्गों का तादाद बहुत बड़ा है और उनको नौजवानों की तादाद is not keeping up to pace with that. All I have to do is give the Pakistani younger generation those skills, those tools, those languages specifically that are required for those countries. मतलब अगर जापान का 4 मिलियन पीपल सालाना लेने का गुंजाइश रखते हैं, सिर्फ उनका कम से कम ये होगा कि आपको जापानीज सीखना पड़ेगा, आपको फला स्किल सीखना पड़ेगा. अगर मैं ये सहूलत आपको फराहम कर सकता हूँ और हम इनके साथ कोऑर्डिनेट करते हैं तो हम मौके पैदा कर सकते हैं अपने नौजवानों के लिए. मैं वो जज्बा रखता हूँ कि मैं अपने अवाम के लिए काम करना चाहता हूँ.